लिखा हुआ है कि फ्राम अ फेयर यानी कि खौफ से टू फ्रीडम आज़ादी तक। फ्राम जो है एक प्रेपोजिशन है जिसका मैनी है से, और फेयर बेसिकली एक नाउन है, वो भी कॉमन नाउन। टू भी एक प्रेपोजिशन है और टू के बहुत सारे मैनी है, लेकिन यहाँ पे इसका मैनी है तक। फ्रीडम कहते हैं आज़ादी को, जो ए भी कॉमन नाउन। डिफरेंस बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। जब मैं इनको ट्रांसलेट कर रहा होता हूँ आपको बहुत सारे इंग्लिश के वोकैबुलरी मिलेगा, बहुत सारे ग्रामर मिलेगा। इसके साथ साथ डिफरेंस, अगर ये स्टोरी बुक आपको चाहिए आप ज़रूर मुझे मैसेज कर सकते हो। मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वो आप वहाँ से मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इस बुक की सबसे बड़ी फ़ायदा है ये कि हर स्टोरी की यहाँ पे ट्रांसलेशन भी उर्दू में लिखा हुआ है, और इसके साथ साथ हर स्टोरी की तमाम डिफ़िकल्ट वर्ड विद उर्दू मीनिंग भी लिखा है। तो इस तरह से आपको इंग्लिश सीखने में काफ़ी आसानी होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। लिखा हुआ है कि द ऑडिटोरियम यानी कि ऑडिटोरियम जो है बस्ट गूंजती थी। किस चीज़ से? विद एक्साइटमेंट, जोश व खरोश से। एक्साइटमेंट कहते हैं जोश व खरोश। क्यों? इट वॉज द एनुअल, ये सालाना स्टोरी टेलिंग कंपटीशन यानी कि कहानियाँ सुनाने वाली कंपटीशन थी, मुकाबला था। यानी कि सालाना स्टोरी सुनाने की कंपटीशन होती थी। अभी वो आई थी, इस वजह से जो ऑडिटोरियम थी वो क्या थी? गूंज रही थी। एंड और 5 स्टूडेंट्स यानी कि 5 तलबा स्टूड खड़ी थी बैक स्टेज के पीछे। जोया जिसमें जोया था, रेयान था, इकरा था, निमरा था एंड अमजा था। ईच यानी कि हर एक, ये बेसिकली क्या है? एक इनडेफिनिट प्रोनाउन है। ईच एड प्रैक्टिस, हर एक ने प्रैक्टिस कर चुका था, और यानी कि मश्क कर चुका था। प्रैक्टिस में मश्क करना, प्रैक्टिस करना। फॉर वीक्स यानी कि कई हफ्तों तक। अमजा यानी कि अमजा जो था, और हालांकि एड अ स्टेमर यानी कि अमजा जो थी बौखलाहट का शिकार था। स्टेमर कहते हैं बौखलाहट, घबराहट का शिकार था। एंड और मैनी डाउटेड, और बहुत से लोगों ने उस पर शक किया था, डाउट किया था, यानी कि उनको इस पे एतबार नहीं था कि ई वुड इवन पार्टिसिपेट, कि ये भी पार्टिसिपेट करेगा, ये भी इस मुकाबले में हिस्सा लेगा। आगे बढ़ते हैं। बट लेकिन ई स्टूड, वो खड़ा रहा, क्वाइटली, खामोशी से। क्वाइटली बेसिकली क्या है? डिफरेंस एक एडवर्ब है। एडवर्ब का सिंपली काम क्या होता है यहाँ पे कि किसी वर्ब को, जैसे स्टूड है, किसी वर्ब को यहाँ पे बयान कर रहा है कि वो किस तरीके से था, वो खड़ा था किस तरीके से? खामोशी से। तो बेसिकली एडवर्ब का काम क्या होता है? किसी एडजेक्टिव, किसी एडवर्ब, किसी वर्ब को डिफाइन करता है, तरीका उसका बताता है। तो वो खड़ी थी, ठीक है, खामोशी से, होल्डिंग, पकड़ते हुए, इस पेपर्स, अपनी पेपर को जिस पर वो तकरीर लिखा हुआ था, या आप कह सकते हो कहानी लिखा हुआ था। आइस काम, उसकी आंखें जो थे वो पुरसकून थे, पुरसकून नज़र आए थे। जोया डेलीवर्ड अर टेल, यानी कि जोया ने अपनी कहानी सुनाई। डेलीवर्ड भी यहाँ पे, डेलीवर्ड में बताना, या आप कह सकते हो देना, लेकिन यहाँ पे इसका मैंने सुनाना, सुनाही अपनी कहानी को। विद कॉन्फिडेंस, पुरएतमादी से। रेयान जो था ब्रॉट लाफ्टर, यानी कि रेयान ने क्या किया? सबको हंसाया। ब्रॉट लाफ्टर में हंसाया, या आप कह सकते हो कि बहुत सारा शोर मेला ले आया। इकरा जो थी शेयर्ड, इकरा ने बताई। आर्ट, एक दिल छू लेने वाली स्टोरी, कहानी। एंड और निमरा ने क्या किया? यूज्ड प्रॉप, यानी कि चीज़ों का इस्तेमाल किया। यूज्ड में इस्तेमाल किया, जिसे हम यूटिलाइज भी कहते हैं। प्रॉप्स यानी कि चीज़ों का इस्तेमाल किया, किस लिए? टू मेक अस एक्साइटिंग, ताकि अपना जो तकरीर या टेल था यानी कि कहानी था उसको एक्साइटिंग बनाए, उसको पुरजोश बनाए। फिर आगे क्या लिखा हुआ है कि दैन, फिर अमजा वॉकड अप, यानी कि अमजा जो है स्टेज के ऊपर आया, स्टेज पे चढ़ा। वॉकड अप मीन स्टेज पे आना या चढ़ना। फिर आगे क्या लिखा है कि फॉर द फर्स्ट 10 सेकेंड, यानी कि पहले 10 सेकेंड के लिए, ही सैड नथिंग, उसने कुछ भी नहीं कहा। नथिंग मतलब कुछ भी नहीं कहना। द आल, यानी कि जो हाल था, ग्रू साइलेंट, यानी कि क्या हुआ? खामोश हो गया। ग्रू मीन बढ़ना, यहाँ पे ये इसका मैंने होना। साइलेंट, खामोश हो गई। आ फ्यू स्टूडेंट्स, यानी कि कुछ तलबा, फ्यू मतलब कुछ, फ्यू मतलब कुछ, स्टूडेंट में तलबा। विस्पर्ड, यानी कि सरगोशियाँ करने लगे, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता से एक दूसरे से बातें करने लगे। बट लेकिन अमजा डिंट फ्लिंच, अमजा ने नहीं घबराया। डिंट फ्लिंच, फ्लिंच मीन घबराना, जिसे हम शिवर भी कहते हैं, ठीक है। डिंट बेसिकली क्या है? यहाँ पे एक्सप्लेन करा, ये पास्ट इंडेफिनिट के नेगेटिव सेंटेंस है।
ای لکڈ اپ اس نے اوپر دیکھا اینڈ بگین اور شروع کیا. اور کیا شروع کیا؟ مائی نیم از امزا، میرا نام جو ہے امزا ہے. اینڈ ٹوڈے اور آج آئی ٹیل میں بتاؤں گا یو آپ کو اے اسٹوری یعنی کہ ایک کہانی، میں آپ کو ایک کہانی بتاؤں گا. کس چیز کے بارے میں؟ اباؤٹ کریج، حوصلے کے بارے میں. کریج کہتے ہیں حوصلہ، جسے ہم ڈٹرمنیشن بھی کہتے ہیں. ورڈ بائی ورڈ، لفظ بلفظ. ای ٹولڈ اس نے بتایا، اے سمپل ٹیل ایک سادہ سی کہانی. سمپل مین سادہ، ٹیل مین کہانی. آف اے برڈ ایک پرندے کی. آفریڈ جو ڈرا ہوا تھا، ٹو فلائی یعنی کہ اڑنے سے. ٹھیک ہے، یعنی کہ اس نے ایک برڈ کی کہانی بتانا شروع کیا جو ڈرا ہوا تھا کس چیز سے؟ فلائی یعنی کہ اڑنے سے. دا پازز یعنی کہ جو وقفے تھے، ور لانگ کافی تھے. بٹ لیکن ایچ سینٹینس یعنی کہ ہر ایک جو جملہ تھا، کیم ود ایموشن جذبات کے ساتھ جو ہے بتا رہا تھا، جذبات کے ساتھ آ رہا تھا. یعنی کہ جو وہ تقریر ٹھیل بتا رہا تھا اس میں کافی پازز تھے، کافی وقفے تھے اور رک رک کو بتا رہے تھے، لیکن اس میں ایموشنز کافی زیادہ تھے. پھر آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ آگے لکھا ہوا کہ وین یعنی کہ جب، ای فنشڈ یعنی کہ اس نے ختم کی، دا آل یعنی جو حال تھی، اسٹیڈ کوائٹ یعنی کہ خاموش رہی، فار اے مومنٹ ایک لمحے کے لیے، دین ایرپٹڈ ان کلیپس پھر جو ہے تالیوں سے جو ہے بر گئے. ایرپٹڈ مین بر جانا بیسکلی یہاں پہ میں نہیں ہے. ان کلیپس یعنی کہ تالیوں سے. دا ججز یعنی کہ جو ججز تھے، اناؤنسڈ اعلان کیا، دا رزلٹ یعنی کہ اس رزلٹ کا اعلان کیا. وہ اس میں کیا تھا کہ ریان وون تھرڈ پلیس یعنی کہ جو ریان تھا اس نے تھرڈ پوزیشن حاصل کیا تھا، اور اقرا جو تھا وہ سیکنڈ پوزیشن حاصل کیا تھا. لکھا یعنی کہ جو پہلی پوزیشن کس کو ملی؟ وین ٹو حمزہ یعنی کہ وہ حمزہ کو ملی. بیک اسٹیج یعنی کہ بیک اسٹیج، اسٹیج کے پیچھے. دا ادرس یعنی کہ دوسرے، اسمائلڈ مسکرا رہے تھے، مسکرائے. اور کیا کہے کہ یو آر امیزنگ، آپ کافی زبردست تھے. زویا سیڈ، زویا نے کہی. امزا ریپلائیڈ، امزا نے جواب دیا. آئی ڈنٹ جسٹ ٹیل اے اسٹوری، میں نے صرف ایک اسٹوری نہیں بتائی، میں نے صرف ایک کہانی نہیں بتایا. آئی لیوڈ ون، میں اس میں جی رہا ہوں، میں اس میں جیا ہوں. جو مورل آف دی اسٹوری یعنی کہ اسٹوری کی جو اس سے ہمیں کیا سبق ملتی ہے کہ ریئل اسٹرینتھ یعنی کہ حقیقی، ریئل کہتے ہیں حقیقی اسٹرینتھ، طاقت، ازنٹ ان پرفیکشن، پرفیکشن میں نہیں ہے، کمال میں نہیں ہے، جو آپ ہر طریقے سے مکمل ہوتے ہو اس میں نہیں ہے. اٹ از ان دا کریج، یہ حوصلے میں ہے. ٹو ٹرائی، خاص کر کس چیز کا؟ کوشش کرنے کا. ایون حتیٰ کہ، وین اٹس ہارڈ، حتیٰ کہ یہ کافی مشکل ہوتا ہے. ڈفرینس حقیقت میں سچ میں ایک زبردست اسٹوری تھی. چلیے اب ان ویکیبلریز کو سینونیم پڑھیں گے جو اس اسٹوری میں استعمال کی گئی ہیں. پہلا ہے بز. بز کہتے ہیں گوجنے کو، الچل ہوئی جسے ہم امڈ بھی کہتے ہیں، وائبریٹڈ بھی کہتے ہیں. ایکسائٹمنٹ، ایکسائٹمنٹ کہتے ہیں جوش ولولے کو جسے ہم ایکزلریشن بھی کہتے ہیں اور اینٹسپیشن بھی کہتے ہیں. پھر آتا ہے اینول. اینول کہتے ہیں سالانہ یعنی کہ ہر سال ہونے والا جسے ہم ایئرلی بھی کہتے ہیں اور ریکرنگ بھی کہتے ہیں. اسٹوری ٹیلنگ مطلب کہانی سنانا جسے ہم نریشن بھی کہتے ہیں اور ریکاؤنٹنگ بھی کہتے ہیں. پھر آتا ہے کمپٹیشن جسے مقابلہ بھی کہتے ہیں، مسابقت بھی کہتے ہیں، کنٹیسٹ بھی کہتے ہیں اور رائولی بھی کہتے ہیں. بیک اسٹیج مطلب پردے کے پیچھے یا اسٹیج کے پیچھے جسے ہم بیہائنڈ دا سین بھی کہتے ہیں اور آف اسٹیج بھی کہتے ہیں. پریکٹس جسے ہم کہتے ہیں کہ تربیت حاصل کی یا مشق کی جسے ہم ریئرس بھی کہتے ہیں اور ٹرینڈ بھی کہتے ہیں. اسٹیمر، اسٹیمر کہتے ہیں اکلاٹ کو یا بوکلاٹ کو جسے ہم اسپیچ امپیڈیمنٹ بھی کہتے ہیں اور فالٹرنگ بھی کہتے ہیں. پھر آتا ہے پارٹیسپیٹ مطلب حصہ لینا یا شریک ہونا جسے ہم انگیج بھی کہتے ہیں اور کنٹریبیوٹ بھی کہتے ہیں. کانفیڈینس یعنی کہ ایشورنس یا سیلف بلیف. پھر آگے لکھا ہوا ہے کہ آرٹ فیل یعنی کہ دل سے نکلا ہے، مخلصانہ، سنسیئر بھی کہتے ہیں اور جینون بھی کہتے ہیں. پراپس کہتے ہیں چیزوں کو، اسپیشلی اسٹیج کے آلات جسے ہم اسٹیج ٹول بھی کہتے ہیں اور ایکسیسریز بھی کہتے ہیں. فلنچ مطلب نہ گھبرایا یا پیچھے نہ ہٹنا جسے ہم ریکوائل بھی کہتے ہیں اور ایزیٹیٹ بھی کہتے ہیں. کریج مطلب حوصلہ، بہادری، بریوری اور ویلر بھی کہتے ہیں. ایموشن کہتے ہیں جذبہ یا احساس جسے ہم سینٹیمنٹ بھی کہتے ہیں. ریفرنس بہت ہی انٹرسٹنگ سی اسٹوری تھی. یقیناً ہم اس میں بہت سارے انگلش کے ویکیبلری سیکھی، بہت سارے گرامر سیکھی،
مزید اس طرح کا ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.